बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। पाकिस्तान और दुनिया भर में सुनने वाले मुअज़्ज़ज़ सामीन को अली अहमद भट्टी का सलाम हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज के इस व्लॉग में आप सुनेंगे कि शहबाज गिल का कसूर क्या था। चूँकि शहबाज गिल साहब को रिहाई मिल चुकी है तो तमाम पाकिस्तानियों को और दुनिया भर में उनके चाहने वालों को इस पर मेरी तरफ से ढेरों मुबारकबाद हो कि एक सियासी कैदी जिस पर मन घड़त और बेबुनियाद इल्ज़ामात की बिना पर उन्हें सबूतों और वहशतनाक सज़ाओं से गुजारा गया, दरिंदगी की इंतहा की गई, तो यकीन दुनिया भर में बसने वाले जो उनसे लोग अटैच हैं और वो एक मशहूर शख्सियत हैं, साबका प्रोफेसर हैं अमेरिका यूनिवर्सिटी में, मलेशिया में, वज़ीर आज़म साहब के चीफ़ ऑफिसर हैं, जनाब चेयरमैन पीटीआई इमरान अहमद ख़ान न्याज़ी साहब का वज़ीर आज़म के, तो लाखों करोड़ों, लाखों नहीं बल्कि करोड़ों लोग उनसे मोहब्बत करते हैं और इंसानियत के नाते भी जो उनके साथ सलूक और जुल्म किया गया, तो हर दर्द दिल रखने वालों को उनके साथ हमदर्दी थी और है। तो इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि शहबाज गिल साहब का कसूर क्या था। तो मुअज़्ज़ज़ अदालत ने प्रोसिक्यूटर से पूछा, जो सरकारी प्रोसिक्यूटर होते हैं और जो केस को डिफेंड कर रहे हैं, इस्लामाबाद पुलिस के शहबाज गिल साहब को किस बिना पर आपने गिरफ़्तार किया। उन्होंने कहा जी कि ये आइन के साथ गद्दारी के मुर्तकब हुए हैं, इन्होंने आला अदारे में फूट डालने की कोशिश की है। तो उन्होंने कहा क्या उस आला अदारे ने कोई शिकायत दर्ज करवाई है? जी नहीं करवाई। इस पर यकीनन मैं भी पहले कई बार कह चुका हूँ कि हमारे अदारे ने जब शिकायत ही दर्ज नहीं करवाई तो ये किस बिना पर शहबाज गिल साहब को इन्होंने गिरफ़्तार किया है। दूसरी बात, उन्होंने कहा कि क्या शहबाज गिल साहब ने किसी फ़ौजी अफसर का नाम मेंशन किया है? जी बिल्कुल नहीं। इतने बड़े जुर्म का कसूरवार ठहराकर इतनी दफ़ात लगाकर मुकदमा कर दिया इन पर। तो उन्होंने कहा जी वो आ जा के बात वही कि जी ये गद्दारी के मुर्तकब हुए हैं जिनके वो सबूत पेश नहीं कर सके। तो आला और मुअज़्ज़ज़ अदलिया ने शहबाज गिल साहब को 5 लाख के मचलकों के इज़्ज़ रिहा कर दिया। अब आते हैं दूसरी तरफ कि शहबाज गिल साहब का असल कसूर क्या था जिसकी वजह से शहबाज गिल साहब के साथ ये सब किया गया। तो शहबाज गिल साहब का असल कसूर ये था और ये है, वो आइंदा भी ये कसूर करते रहेंगे। उनका कसूर ये था कि वो इनकी हर 2 नंबरी पर, वो मरियम नवाज़ की 2 नंबरी होती, राना सनाउल्लाह की होती, नून लीग के, पीपल्स पार्टी के, पीडीएम के, जिस भी बल्कि मीडिया के किसी एंकर की 2 नंबरी होती, तो वो उसे पकड़ते थे क्योंकि वो इंतहाई आला तालीम याफ्ता इंसान है, प्रोफेसर है, चीज़ को आसानी के साथ पिक कर लेते थे और वो ये जो झूठ बनाकर पेश करते थे वो फिर वो सब जो है ना उसको नीचे से लेकर ऊपर तक कंगाल लेते थे और अच्छा पोस्टमार्टम करते थे और सही कह लें कि जो है ना वो कानूनी एतबार से और कह लें कि ऐसा नहीं कि वो गलत, यानी कि दलाइल की रूह में वो पोस्टमार्टम करते थे। और वो आसान उर्दू और पंजाबी में, क्योंकि वो कहते कि मैं जट भी हूँ, ठीक है, वो फिर आसान उर्दू और पंजाबी में आवाम तक जो है ना इनके गलत बयानात का, इनकी गलत हरकत का जो ये मीडिया पर जो है ना जारी करते थे, वो आसान उर्दू और पंजाबी में लोगों तक पहुंचाते थे।
تو ان کا قصور یہ تھا کہ وہ ان کی ہر غلط بات کا نوٹس لیتے تھے اور پھر اس کی ڈیفینیشن کرتے تھے کہ آپ نے یہ غلط کیا ہے، بی بی اگر تم 4 جماعتیں پڑھ لیتی تو یہ نہ کرتی، اسی طرح بی بی جو تم نے اپنے ساتھ پورا سٹاف رکھا ہوا ہے، جس طرح تم ان پڑھ ہو وہ بھی تمہاری طرح ایسی ہیں۔ تو اس کا قصور یہ تھا کہ وہ ان کی غلط باتوں کا پوسٹ مارٹم کرتا تھا، پکڑتا تھا، ان کا دلائل کے اعتبار سے پوسٹ مارٹم کرتا تھا اور ان کے منہ پر مارتا تھا۔ یہ تھا اس کا قصور اور یہ وہ کرتا رہے گا، اور اسی قصور کی بنا پر اسے پہلے اغوا کیا گیا اور پھر اس پر بے ایمانہ تشدد کیا گیا اور کوشش کی گئی کہ عمران خان کے، چونکہ یہ چیف آف سٹاف ہے عمران خان صاحب کا، تو عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے نا اس سے کوئی بیان لیں اور اس میں عمران خان صاحب کو بھی پھنسائیں، ٹھیک ہے، تو چونکہ اس میں بھی یہ سخت ناکام رہے۔ اب آتے ہیں ایک بہت ہی امپورٹنٹ اور اہم بات کی طرف، جو اب تک پہلے بھی ویسے میں یہ بات کر چکا ہوں، جو بھی شہباز گل صاحب کے بارے میں نے ولاگ کیے ہیں، لیکن یہ آج اہم بات میں ایک بار پھر کرنے جا رہا ہوں کہ زیبا چودھری جس نے شہباز گل صاحب کا ریمانڈ دیا، بات یہاں سے بگڑتی ہے، اور اس کے بعد پہلے تو اس پر تشدد کیا گیا، لیکن جب زیبا چودھری کے پاس عدالت میں پیش کیا گیا تو اسے پہلے اسے سختی کے ساتھ منع کیا گیا، روکا گیا کہ وہاں تم یہ بات نہیں کرو گے کہ میرے ساتھ تشدد ہوا ہے۔ لیکن وہاں جب اس نے قمیض اتار کر دکھائی کہ مجھ پر اتنا تشدد کیا ہے انہوں نے، اور اگر کہے عدالت کہے، مطلب جج صاحب کہیں، تو میں جو ہے نا اپنی مکمل لباس اتار دیتا ہوں کہ میرے پورے جسم پر تشدد کیا گیا ہے۔ تو اعلیٰ عدلیہ نے اس کے اعلیٰ عدلیہ نہیں، جج جو مسٹریٹ بلکہ سیشن جج زیبا چودھری صاحب نے اس کا ریمانڈ دیا۔ یہ سب دیکھتے ہوئے سمجھتے ہوئے بھی اس کا ریمانڈ دیا۔ اس سب کے پیچھے وہ کون تھا جس نے زیبا چودھری سے شہباز گل صاحب کا ریمانڈ دلوایا؟ وہ کون تھا؟ یہ کام اعلیٰ عدلیہ کا ہے کہ وہ قوم کے سامنے یہ حقائق لائے کہ وہ کون تھا جس نے زیبا چودھری سے شہباز گل صاحب کا غیر قانونی غیر عینی ریمانڈ دلوایا۔ تو یہ سوال میں ہی نہیں، پوری پاکستانی قوم اور عالمی دنیا کی انسانی حقوق کی تنظیموں نے بھی اٹھا کر خط سپریم کورٹ میں بھیجا ہے کہ اس غیر قانونی اقدام کا نوٹس لیا جائے کہ یہ کیوں ہوا اور کیوں ہو رہا ہے۔ تو یقیناً پاکستانی عوام جو ہے نا پر امید ہے کہ ان لوگوں کو کٹہرے میں لایا جائے گا جن کے ایما پر یہ کیا گیا اور یہ ہوا۔ اور اس کے علاوہ ایک اور بات کہ اس پر عدلیہ نے کام شروع کر دیا ہے اور یہ اچھا اقدام ہے۔ اعلیٰ عدلیہ نے آئی جی اسلام آباد، ڈی آئی جی اسلام آباد اور ان سب کو طلب کر لیا ہے جنہوں نے غیر قانونی طور پر شہباز گل صاحب کے ساتھ ظلم اور زیادتی کی انتہا کی۔ تو انشاءاللہ ظاہر ہے کہ شہباز گل صاحب اب کورٹ میں یہ کیس لے کر جائیں گے، ان پر جو بیجا ظلم اور تشدد کیا گیا اور جن لوگوں نے کیا، اب یقیناً ان لوگوں کو خیر منانی چاہیے۔ اور کچھ لوگ پاکستان سے بھاگ بھی رہے ہیں اور شاید یہ اسی ایما پر بھاگ رہے ہیں، اسی وجہ سے بھاگ رہے ہیں کہ شہباز گل صاحب باہر آ چکے ہیں، کیونکہ وہ اب ہر اس شخص کو بے نقاب کریں گے، کیونکہ وہ ڈرنے والا نہیں ہے، وہ جٹ پتر ہے۔ وہ ہر اس شخص کو اب بے نقاب کرے گا کہ جس نے اس پر ظلم کیا اور جس نے ظلم کروایا۔ تو یہ ہیں وہ پس پردہ اصل حقائق جن کی وجہ سے شہباز گل کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے